शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम यहाँ पे सिविल सोसाइटी ने एक अवामी एक्शन कमेटी ने एक मीटिंग रखी थी गायनी इशू के हवाले से। अभी हमारा ये सवाल है, कल डायरेक्टर साहब यहाँ पे आए थे, हमारे एक वफद से मिले और चले गए। हमें पता नहीं था कि कल डायरेक्टर साहब यहाँ पे आए हैं, तो बाद में पता चला डायरेक्टर साहब आए थे। तो हमारा डायरेक्टर साहब से भी सवाल है, हमारे जो डरने के दौरान जिन्होंने मसालिहत की थी उनसे भी सवाल है। हम ये कहना चाहते हैं, सबसे पहले अब तक गायनी के इशू का मसले का हल अब तक क्यों नहीं हुआ है? आपने उस टाइम पे एग्रीमेंट की थी कि गायनी का इशू है, हम मुकम्मल तौर पे हल करेंगे, और हमारे सालिसीन ने भी ज़िम्मेदारी ली थी और एग्रीमेंट की थी। उस एग्रीमेंट पे अब तक अमल दरामद क्यों नहीं हुआ? हमारा ये सवाल है। और दूसरा ये था कि जब भी हम गायनी के इशू पे आवाज़ उठाते हैं तो हमारे एक मखसूस तबके उठाते हैं और वो हमें मसालिहत पे मजबूर कर देते हैं। और हमने मसालिहत की तो उस मसालिहत का क्या नतीजा निकला है, उस एग्रीमेंट का क्या हुआ? उस एग्रीमेंट में ये था जितने स्पेशलिस्ट डॉक्टर हैं उनको गांचे भेजा जाएगा, और जो गायनी डॉक्टर हैं एक को जो है टेम्परेरी बेस पे, एक को रेगुलर बेस पे गांचे में भेजा जाएगा, 2 गायनी। अब तक जो गायनी आई है वो भी प्रॉपर ड्यूटी नहीं दे रही है, और जो जिस गायनी को टेस्ट इंटरव्यू के ज़रिए बाकायदा प्रॉपर तरीके से लेना था उनके भी रिज़ल्ट का अब तक अनाउंस नहीं हुआ। ये चीज़ें हमारे समझ में नहीं आ रही। जो भी हमारे बीच मसालिहत का किरदार अदा करने आते हैं, पहले भी आए थे, हमारे मुअज़्ज़िज़ीन आए थे, उन्होंने ये एग्रीमेंट की थी कि एक तो गायनी आएगी, 2 गायनी आएगी, बाकी जितने गांचे से तनख्वाह लेने वाले डॉक्टर थे वो गांचे में ड्यूटी देंगे, मगर अब तक उन्होंने नहीं दिया। और जब भी एहतिजाज करते हैं डिले टैक्टिस को ये लोग, अभी हमने फिर आवाज़ उठाया तो इन्होंने फिर एक डिले टैक्टिस अपनाने की कोशिश की। डायरेक्टर साहब कल आए, एक हमारे फलाही कमेटी से मिल के चले गए, मगर उस मीटिंग का हमें पता नहीं है, उस मीटिंग में क्या हुआ, क्या लाएअमल तय किया गया, उस चीज़ का हमें नहीं पता। और एक उसी हमारे ज़िम्मेदारों ने ये भी किया था, एग्रीमेंट में ये भी शामिल था कि जिन लड़कों पे एफआईआर किया है वो एफआईआर भी ख़त्म करना था। अब तक वो एफआईआर भी ख़त्म नहीं हुआ। तो ये करना क्या चाह रहे हैं, क्या करने जा रहे हैं, ये हमारे समझ में नहीं आ रहा। आए रोज़ हॉस्पिटल में मसाइल हैं, आए रोज़ परेशानी है। अभी फिर हमारे ज़िम्मेदारों ने 5 फरवरी तक का टाइम दिया है। चलो, हमारे मुअज़्ज़िज़ हैं, बड़े हैं, हम उनकी बात को मानते हैं, इज़्ज़त देंगे, मगर तरीक़ाकार ये गलत है। हमेशा डिले टैक्टिस अपनाया जा रहा है, इसकी हम भरपूर तरीके से मज़म्मत करते हैं। डायरेक्टर साहब, आप अगर करना चाहते हैं तो गांचे के आवाम अब मज़ीद दुखों का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। 5 फरवरी तक हमारी कितनी माँ बहनों की डिलीवरी कैसी जाएंगे, कितने माँ बहनें अपनी जानों से हाथ धोएंगे, हमें नहीं पता। पहले जो गायनी इशू पे एक हमारी बच्ची शहीद हो गई, परसों वो थिनों की जो बेचारी लड़की, गरीब लड़की, मरने से बच गया, स्कर्दू पहुंचा, उस बेचारी को इलाज के लिए चंदे करना पड़ा। तो ये जो हरकतें हैं ये कब तक होगा? डायरेक्टर साहब, जब डॉक्टर यहाँ पे ड्यूटी नहीं देते हैं, गायनी यहाँ पे ड्यूटी देने के लिए तैयार नहीं है, तो आप उनके तनख्वाह बंद क्यों नहीं करते? अब तक आपने ऐसा कोई इक़दाम तो किया नहीं है। जब भी हम एहतिजाज की कॉल करते हैं तो कमिश्नर की तरफ से एक लेटर निकलता है, DC की तरफ से एक लेटर निकलता है, सेक्रेटरी की तरफ से एक लेटर निकलता है। तो ये हमारे आवाम को मज़ीद बेवकूफ़ बनाने के हरबे हैं। इन हरबों में हम नहीं आएंगे। अभी हमने ये फ़ैसला किया, हमारी मीटिंग हुई, यहाँ पे हमारे नौजवान भी आए थे, ज़िम्मेदार भी आए थे, सब आए थे। अभी हम ये प्रेस कॉन्फ्रेंस इसी वजह से कर रहे हैं, 5 तक हम आपकी बातों का लाज रखेंगे, मगर 5 के बाद नहीं आया और हमें अब प्रॉपरली चाहिए। अब हमें ये 2-3 महीने के रोटेशन बेस पे, 2 महीने के रोटेशन बेस पे अब हमें डॉक्टर नहीं चाहिए, हमें मुकम्मल तौर पे चाहिए। हमारे यहाँ मोहम्मद ग़ुलाम अली भाई भी, अमानुल्लाह साहब भी बैठे हुए हैं, तो हमारे सिविल सोसाइटी के कायदीन थे, अवामी एक्शन कमेटी के कायदीन थे, हमारी बात हो चुकी है। तो अब 5 तारीख को ये डॉक्टर नहीं आएंगे तो 5 तारीख को हम अपने लाएअमल का ऐलान करेंगे। गांचे के तीनों हल्के से आवाम भरपूर शिरकत करेंगे। अब हमें फिर ये मामलात हल नहीं होते जो मसालिहत करने आ रहे हैं, हमें अब उन पे भी एतबार नहीं रहेगा, क्योंकि उन्होंने एफआईआर ख़त्म करने की ज़िम्मेदारी ली थी, वो भी अब तक ख़त्म नहीं हुआ। मुकम्मल मुस्तकिल तौर पे डॉक्टर्स भी लाने के लिए हमें एग्रीमेंट में हमारे शामिल था, वो भी अब तक नहीं हुआ। अब 5 फरवरी को हम ये देखेंगे ये मुस्तकिल बुनियादों पर हो रहा है कि नहीं। अगर मुस्तकिल बुनियादों पर नहीं हुआ तो आवाम, हम माँ बहनों को लेकर निकलेंगे। अब सर्दियों में जो भी नुकसानात होंगे, अब 5 तारीख तक जो भी गायनी डॉक्टर की वजह से हमारी माँ बहनों का कोई नुकसान हुआ, जानों का ज़िया हुआ, तो वो महकमा हेल्थ पे टोटली और हुकूमत वक़्त की ज़िम्मेदारी होगी। अब जो धरना होगा वो अब आप किसी के कहने पे ख़त्म नहीं होगा,
कोई इंतशार फैलाने की कोशिश करेंगे उनमें ख़त्म नहीं होगा। बाकी गांचे में दिगर भी इशूज़ आ रहे हैं। अभी गंदम जो है 2000 बोरी फिर कोटे से काटा गया है। हम उस चीज़ की भी भरपूर मज़म्मत करते हैं और इंशाल्लाह आने वाले जुम्मे के दिन हम उन चीज़ों पर एहतिजाज करेंगे। अवामी एक्शन कमेटी उस चीज़ पे भरपूर एहतिजाज करेगी। गंदम का कोटा काटा गया है, दिगर बहुत सारे इशूज़ हैं। अभी तक यहाँ पे वेस्ट मैनेजमेंट का अमल भी क़याम में नहीं लाया गया है। हमें बताया गया था कि वेस्ट मैनेजमेंट का अमल पूरा हो चुका है, 8 करोड़ रुपये फ़ंड रखा गया है। 2 साल से इन कहानियों में हमें रगड़ाया हुआ है। तो अब हमारे जो हल्का अहबाब है, जो हमारे मेंबर्स हैं, MNA हैं, अपोजिशन में हैं चाहे वो हुकूमत में हैं, वो अब ये डिले टैक्टिक्स को छोड़ दें। अब आवाम को सहूलियत देना शुरू करें। अभी 1.5 साल हो गए, आप कुछ नहीं कर पाए। गांचे के जितने हक हुकूक हैं वो सलफ हो रहे हैं। सेलिंग डिविजनल पब्लिक स्कूल हमसे जा रहा है। आपने सिर्फ वहाँ आवाम की ज़मीनों पे कब्ज़ा करने की कोशिश की, उस स्कूल को नहीं बनाया, आपने आवाम को धोखा दिया। डॉक्टर के इशू पे आपने आवाम को धोखा दिया। गंदम के इशूज़ पे आप आवाम को धोखा दे रहे हैं। अभी आटा देखें खाने के काबिल नहीं है। तो हम आप मुक़्तदर हलकों को, हमारे यहाँ के मुंतखब नुमाइंदों को, जिसमें इंजीनियर जो वज़ीर मुश्ताक साहब शामिल हैं, वज़ीर है, हाजी हमीद साहब है, अपोजिशन के इस्माइल साहब है, सैयद शमसुद्दीन कोऑर्डिनेटर हैं, GN गुलाम नबी हैं। आप लोग क्या कर रहे हैं? आप लोग शहरों में आयशी कर रहे हैं। आप लोग वहाँ यहाँ आवाम से वोट लेके मुंतखब नुमाइंदे शहरों में जाके आयशी कर रहे हैं। यहाँ गरीबों को ज़कात के पैसे नहीं मिल रहे हैं, एहसास प्रोग्राम के पैसे नहीं मिल रहे हैं, दिगर जो खैराती अदारों के पैसे नहीं मिल रहे हैं। पलट के सल्तोर सियाचंद पलित के आवाम, हमने परसों FCNA जनरल से भी, आर्मी चीफ से भी, 323 ब्रिगेड से भी, 62 ब्रिगेड से भी रिक्वेस्ट की थी, मगर DC साहब भी वहाँ जाके उनकी खबर लेके आए हैं, उनके लिए प्रॉपर कोई हल नहीं हुआ है। तो हमारी ये आपसे गुजारिश है, खुदारा पलित में भी और हिल्दी में भी, ये दोनों ज़िंदगी और मौत के कश्मकश में, इस मसले को भी आर्मी चीफ साहब, FCNA जनरल साहब, 323 ब्रिगेड साहब, 62 ब्रिगेड साहब, खुदा के लिए अब इन हुक्मरानों से ये उकता चुके हैं, इन पे अब इनको एतबार नहीं रहा। अब ये आर्मी की तरफ रह रहे हैं। सियाचंद बॉर्डर का एरिया है, पलित और हिल्दी, खुदा का वास्ता है इनके लिए भी एक महफूज जगह मुंतकिल करने का इंतज़ाम करें। अभी यहाँ पे फ्रनों में देखें, वहाँ पे जब भी हालात ख़राब हो जाते हैं, जब भी सिचुएशन ख़राब हो जाती है, बॉर्डर के एरिया में हालात ख़राब हो जाते हैं, वहाँ गोले गिरते हैं, आवाम महफूज नहीं है। फ्रनों वालों को भी, जहाँ पे गवर्नमेंट ने ज़मीन अलाट किया है, यहाँ कौन सा जगह था वो, हाँ, ये अवधनथंग में फ्रनों के जो मुतासरीन हैं उनके लिए जगह अलाट किया हो। खुदारा फ्रनों के आवाम को भी यहाँ शिफ्ट करने के लिए कोई बंदोबस्त करें। अगर इन चीज़ों पे अमल नहीं हुआ तो इस बार गांचे के आवाम सर पे कफन बांध के निकलेंगे, माँ बहनों को ले के निकलेंगे। फिर आप ये ना कहें कि हमें ख़बर न हुई। हमने आर्मी चीफ साहब से भी इसीलिए गुजारिश की, FCNA जनरल से भी इसी लिए गुजारिश की, 323 ब्रिगेड, 62 ब्रिगेड से भी इसीलिए गुजारिश की, क्योंकि अब हमें मसलों का मुस्तकिल हल चाहिए। तो खुदारा इन बुनियादी इशूज़ को हल करने में किरदार अदा करें, इलाके को मज़ीद मुनाफरत में फैलाने की कोशिश ना करें। आप लोग अपनी सियासत को चमकाने के लिए आवाम को वरगलाने की कोशिश न करें, बहकाने की कोशिश करें। मज़ीद ये आवाम धोखा बर्दाश्त नहीं करेगी। अब नौजवान जो है बाशऊर हो चुके हैं, वो अपने हक़ के लिए निकलने के लिए तैयार हैं। आज मेरी गांचे के पूरे नौजवानों से गुजारिश है, माँ बहनों से गुजारिश है, खुदारा अब फजूल चीज़ें करने की बजाय इलाके के हक़ हुकूक़ के लिए लड़ने के लिए कोशिश करें। बहुत बहुत शुक्रिया। गुलाम अली भाई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं गुजारिश करना चाहूँगा ये जितने भी अहदेदारान हैं हेल्थ डिपार्टमेंट के, उनसे कि जो DHQ का हॉस्पिटल की जो बोर्ड यहाँ पे लड़के हुए हैं, लेकिन उसकी रिक्वायरमेंट इस वक्त फुलफ़िल नहीं हो रहा। और दूसरा, इन्होंने जो 50 बेड के हॉस्पिटल चला रहा है, लेकिन सिर्फ बेड ही 50 है, लेकिन उनके जो अमले हैं वो 20 से 30 बेड से ज़्यादा है नहीं। और दूसरा, मैं ये बावर कराना चाहूँगा कि गांचे की आवाम की खामोशी को कमज़ोरी ना समझा जाए। इंशाअल्लाह अज़ीज़ हम जानते हैं अपना हक़ हुकूक़ लेना, लेकिन मुझे समझ नहीं आता कि ये जो गायनी का इशू है, ये इंतज़ामिया हमें हर आए रोज़ रोड पे आने को मजबूर करवाते हैं। तो खुदारा मेरा गुजारिश है ये जितने भी हेल्थ डिपार्टमेंट के अफसरान हैं उनसे कि हमें फिर रोड पे आने पे मजबूर ना करें, और इस दफ़ा अगर हम रोड पे आएँ तो शायद संभलना मुश्किल होगा। शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। शुक्रिया नज़र साहब, शुक्रिया ग़ुलाम अली भाई, साफ़ी हज़रात, आप सबको भी शुक्रिया, और जितने जवानान और जितने जो लोग आए थे इन सबको भी मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। और साथ ही हमारे आज का जो इशू था गायनी के ऊपर, तो मैं कोशिश करूँगा इसी के ऊपर ही रहूँ।
باقی ہم نے پہلے بھی ڈسکس کی تھی باقی ایشوز کے بارے میں، پلت ہو، پھرنو ہو، باقی ایریاز ہو، ان کے بارے میں تو نظر کاظمی نے تفصیلاً بتا دی. فردن وہ تفصیل وہ کرنے کی مجھے ضرورت نہیں ہے. میں ڈائریکٹر ہیلتھ سے گزارش کروں گا کہ آپ آئیں یہاں پہ. بہت اچھا کیا آپ نے، اپنے اچھا جو وہ ہے ان کو سمجھنے کی آپ نے کوشش کی. آپ یہاں پہ آئیں، اچھا ہم اپریشیٹ کرتے ہیں. اور ساتھ میں ہماری شکایت بھی یہ ہے کہ جب آپ یہاں پہ آئیں تو باقی سول سوسائٹی کے جو لوگ تھے ان سے بھی ملنا چاہیے تھا آپ کو. باقی جو علماء کرام تھے ان سے بھی آپ مل لیتے ہیں. باقی ڈپارٹمنٹس کے جو لوگ تھے اچھا ہیں، اور سول سوسائٹی کے لوگ ہیں، باقی بھی ادارے بہت سارے ہیں، ایکشن کمیٹی ہیں، ان سے بھی آپ مل لیتے تو ہم آپ کو بتا دیتے کیا مسئلہ مسائل ہیں یہاں پہ. اب دیکھیں خپلو میں کیا ہو رہے ہیں. اب اس لیے اب ہم صحیح طرح بتا نہیں پا رہے ہیں. قسم خدا کی میں قسم کھا کے کہتا ہوں، دل خون کے آنسو رو رہے ہیں ہم اس وقت ہمارے. ویسے بھی ڈاکٹرز کی کمی ہے. اب یہاں سے لے کے جاتے ہیں، لے کے جانے کے لیے کوئی ایشو نہیں بنتا. ہمارے لوگ اچھا اتنے مہذب لوگ ہیں، اتنے شریف لوگ ہیں، ہم بات نہیں کرتے ہیں. آپ لوگوں کو جب لے کے جانے ہوتے ہیں، جو بھی سینئر ڈاکٹرز ہوتے ہیں، اچھے ڈاکٹرز ہوتے ہیں، آپ لوگ اٹھا کے لے کے جاتے ہیں. ہم نے آج تک کوئی شکایت نہیں کی. جس وقت دینے کے اوپر جب آ جاتے ہیں کوئی نوٹیفیکیشن کرا دیتے ہیں، کوئی 5 دن کے لیے 5 بندوں کا، 4 بندوں کا، 3 بندوں کا. آتے کوئی بھی نہیں ہے یہاں پہ. یہ سلسلہ بند ہونا چاہیے. اب ہم اکتا چکے ہیں، تنگ آ چکے ہیں. پھر آخری یہی ہوگا کہ تنگا مت تو جنگا مت. پھر ہم پھر سڑکوں پہ نکل آئیں گے. آپ ہمیں مجبور نہ کریں خدا کے لیے. تو ساتھ میں اپنا سی ایم صاحب سے بھی گزارش کروں گا، اور ساتھ میں گورنر صاحب سے بھی، عزت مآب رج جلال صاحب سے بھی میں گزارش کروں گا، خالد خورشید صاحب سے بھی میں گزارش کروں گا، چیف سیکرٹری صاحب سے بھی میں گزارش کروں گا. گلیہ استاد کے اوپر آپ لوگ ایکشن لے لیتے ہیں، ہمارے اعلیٰ عدلیہ ایکشن لے لیتے ہیں. یہاں پہ لوگ مر رہے ہیں، اب سب کے سامنے مر رہے ہیں، ہم سب کے سامنے مر رہے ہیں، کوئی ایکشن نہیں ہے. ہم بھی یہی چاہتے ہیں کہ ہم یہ اس کے خلاف تو نہیں ہے، ہم بھی چاہتے ہیں کہ یہ گلیہ استاد یار ہضم کا آدمی ہے، اس کے ساتھ یہ جو واقعہ پیش آیا ہے اس کی ہم مذمت کرتے ہیں. اور ساتھ میں آپ لوگوں کو چاہیے کہ خپلو کے اوپر بھی نظر دوڑائیں اپنا، اور خصوصاً گانچھے کے اوپر، اور خصوصاً بالخصوص ہیلتھ کے اوپر. اب آپ ایجوکیشن کو باقی ڈپارٹمنٹس کے بارے میں آپ خیر بات کرنا میرے حال میں اس وقت بے سود ہے. جو بھی منظور نظر لوگ ہوتے ہیں، جو آپ جزا کے طور پہ خوش کرنے کے لیے گانچھے بھیجا جاتا ہے. یہاں پہ جو لوگ آتے ہیں ان کی ٹینیور کا کوئی کہیں پہ بھی کوئی سیفٹی نہیں ہے. 2 دن رکھتے ہیں، ہاں سنا ہے یار اس کا پوسٹنگ ہو گیا ٹرانسفر ہو گئے. 3 دن رکھتے ہیں، اس کا پوسٹنگ ہو گیا ٹرانسفر ہو گئے. اتنا اس وقت بلتستان ریجن میں سب سے بڑا ضلع ہے گانچھ ہے. اب دیکھیں پولیس ڈپارٹمنٹ میں ڈپوٹیشن بیس پہ بھیج دیتے ہیں یہاں پہ ایس پی صاحبان کو. ہمیں شیورٹی دیں کم از کم، یار یہ پرماننٹ ایس پی چاہیے ہمیں، کم از کم 2 سال رہیں یہ لوگ، اپنا وہ دے دیں یہ. باقی اسی طرح ہر کوئی ادارے میں. اب اسی کے ساتھ میں یہی گزارش کروں گا، اس وقت یہ موسم کا بھی آپ لوگ خیال رکھیں. خدا را میں اگین آپ لوگوں کو واسطہ دیتا ہوں، خدا را موسم کا بھی خیال رکھیں، ہمیں مجبور نہ کریں. اب آپ لوگ دیکھیں ہمارے پھرنو ایریا کو، آج ہم نے سول سوسائٹی میں ہم نے یہ بات ڈال دی. یار دیکھ لیں ان کے کیا قصور ہے. یہ بارڈر پہ رہتے ہیں، پاک فوج کے شانہ بشانہ چلتے ہیں یہ لوگ بھی. پچھلے دفعہ کوئی میرے میں سال یہ 99 میں ان لوگوں کو الرٹ کیا تھا یہاں پہ ابدن تھنگ جبرن خالی کرایا گیا. اب یہی میرے میں پلت یہ بھی آگے بھی ان کا بھی یہی حال ہے. جو ستر ایریا میں ان کے لیے کوئی بیس دے دیں مہربانی کر کے، عوام کا خیال کریں. اب یہ دیکھیں احساس، آپ لوگوں بہت سارے ایسے پروگرام متعارف کرائے ہیں، احساس پروگرام ہو گئے ہیں، باقی پروگرامز ہو گئے ہیں. یار غریبوں کی تھوڑی بہت آپ لوگ وہ سن لیں، اس میں بھی جارہ داری قائم نہ کریں. اسی کے ساتھ میں اچھا آپ صحابی حضرات سے بھی، آپ لوگوں سے بھی اجازت چاہتا ہوں. تو مجھے امید ہے کہ ان لوگوں کو سن لیں گے. ہمیں سب سے اہم میرا اپنا ضلع ہے. اب پارٹی سے ہم نے کیا کرنا ہے آپ لوگ خود دیکھ لیں. جہاں پہ اس طرح کے حالات ہو، گانچھے جیسے ایریا میں، گانچھے جیسے بڑے ضلع میں، ٹھیک ہے نا جی، ہمیں اپنے عوام سے ہمیں محبت ہے، ہم نے اپنے عوام کے ساتھ رہنا ہے، اپنے لوگوں کے ساتھ رہنا ہے. اسی لیے تو میں ڈائریکٹلی میں جناب چیف سیکرٹری صاحب، اچھا گورنر صاحب اور سی ایم صاحب سے گزارش کروں گا خدا را، اور اعلیٰ عدلیہ سے بھی، یار ایک دفعہ تو ایکشن لے لیں. گانچھے کی کیا قصور ہے؟ ہم اگین پھر دوبارہ کہیں گے، گلیہ استاد کے اوپر آپ لوگوں نے ایکشن لی، اعلیٰ عدلیہ نے ایکشن لی، تو خدا رہے یار گانچھے کے اوپر عوام وہ ہمارے بچے مر رہے ہیں،
جو ہمارے جو خواتین مر رہی ہیں اس وقت، تو ہمیں گائنی چاہیے، پلیز ہمیں روڈ میں نکلنے پہ اس وقت مجبور نہ کریں. السلام علیکم. ایک آخر میں ایک اہم بات امان بھائی نے یاد دلایا تو بتانا ضروری سمجھتا ہوں. گلیا استاد ایک فنکار تھا، بالکل مانتے ہیں. اس پہ تو بہت بڑا ایکشن لیا. گلگت بلتستان میں اتنی ہائپ ایک کریٹ ہو گئی کہ گلیا استاد پہ بہت بڑا تشدد ہوا. ٹھیک ہے، حق ہے، وہ بالکل ہم مانتے ہیں. مگر جو گلیا استاد کے لیے جو وزیر اعلیٰ صاحب نے، وزراء نے، گورنر صاحب نے، آئی جی صاحب نے، ڈی آئی جی صاحب نے جو ایکشن لیا، قابل تحسین ہے، خراج تحسین پیش کرتے ہیں. مگر میرا ایک سوال ہے، ایک گانچھے کا بیٹا ہونے کے ناطے، بلتستان کا بیٹا ہونے کے ناطے، گلگت بلتستان کا بیٹا ہونے کے ناطے، کیا حسنین منڈو کا قتل ایک پولیس کے سینئر سیٹنگ منسٹر وزیر سلیم کے گارڈ نے ایک حکومت کے وزیر کے سامنے سر عام فائر کر کے حسنین منڈو کو کچورا میں قتل کیا، اس پہ ایسا نوٹس اب تک کیوں نہیں لیا گیا؟ اب تک اس کی صاف شفاف تحقیقات کیوں نہیں ہو رہی؟ یہ ہمارا سوال ہے، ہمیں بڑا تکلیف ہوا. دوسرا، یہاں پہ ایک غریب باپ کا بیٹا ہے، انتہائی غریب باپ کا بیٹا ہے، منظور کھرکوئی. منظور کھرکوئی کا آج تک کوئی معلومات کیوں نہیں ہوا؟ اس کی تحقیقات بھی اسی طریقے سے کیوں نہیں ہو رہی؟ اس پہ وزیر اعلیٰ، وزراء، گورنر، دیگر ریاستی ادارے کیوں نوٹس نہیں لے رہے ہیں؟ مجھے انتہائی افسوس ہے. گورنر راجہ جلال صاحب نے حسنین منڈو کے قتل کو ایک حادثاتی موت قرار دیا، حالانکہ ایک آپ کے آپ کی حکومت کے ایک منسٹر کے گارڈ نے سر عام گولی ماری. اور میرا یہ سوال ہے، وہ جو جس ہتھیار سے گولی ماری وہ ملزم عابد کا نہیں تھا، وہ دوسرے پولیس والے کا تھا. آج تک پولیس والوں نے ہمیں جواب نہیں دیا. وہ جو گارڈ تھا وزیر سلیم کے ساتھ، اس گارڈ کے ہتھیار سے فائر نہیں ہوا، دوسرے گارڈ کے ہتھیار سے فائر ہوا. یہ کیسی سازش تھی، ہمارے سمجھ میں نہیں آیا. ہم نے بارہا سوال کیا، وہ ریاستی اداروں نے ہمیں جواب نہیں دیا. منظور کھرکوئی کے لیے ہم نے بہت سارے احتجاج کیے، اب تک آواز نہیں ملا. وزیر سلیم نے حسنین منڈو کا قتل اس کے سامنے ہوتے ہوئے ایک اخباری بیان، ایک مذمتی بیان دینا تک گوارا نہیں کیا. وہ ہمارے سمجھ میں نہیں آیا. جب میں نے وزیر سلیم صاحب سے پوچھا تو اس نے کہا ایس پی نے مجھے اس مسئلے پہ بیان دینے سے منع کیا ہے. تو ایک حکومتی وزیر کو ایک ایس پی بیان دینے سے منع کرتا ہے اور وہ حکومتی وزیر اپنے سامنے ہونے والے قتل پہ بیان بھی نہیں دیتا ہے، تو اس پہ ہمیں شدید تحفظات ہیں. اس کیس میں ہمیں بہت سارے شکوک و شبہات پیدا ہو رہے ہیں. منظور کھرکوئی کے کیس میں ہمیں بہت سارے شکوک و شبہات پیدا ہو رہے ہیں. تو حکومت وقت اور ریاستی اداروں سے ہماری گزارش ہے، خدا را ان کے پس پردہ جو حقائق ہیں، جو محرکات ہیں، وہ لاواحقین تک پہنچا جائے. بہت بہت شکریہ. ایک منٹ. ابھی جو حالیہ بھرتیاں جو ہو رہی ہیں، اس میں ہمیں شدید تحفظات ہیں تمام ڈپارٹمنٹس میں، یا چاہے ہیلتھ ہو، چاہے پولیس ہو، چاہے یہ جو باقی جتنے بھی جو ادارے ہیں. اس میں ہم باقاعدہ سول سوسائٹی اپنا کوئی انشاءاللہ ہم اپنا لاہ عمل دے دیں گے. ہم اپنا ایک فورم بنا رہے ہیں، اپنا ایک گروپ بنا رہے ہیں. انشاءاللہ الرحمن اس کو صاف شفاف بنانے کے لیے ہم سب نے مل کے کام کرنا ہے، تمام غریبوں نے مل کے کام کرنا ہے، تمام جو ڈگری ہولڈر جو یوتھ ہیں، ان سب نے ہم نے مل کے کوئی کام کرنا ہے. تو اس کے لیے آپ سب سول سوسائٹی کے ساتھ دیں. انشاءاللہ الرحمن ہم اس کا بہت جلد ایک فورم بنا رہے ہیں. جی سوال یہ ہے کہ ابھی جو ڈی سی صاحب نے جو خط لکھا ہے عوام کو روڈوں پہ نکل گیا، تو اس کی ذمہ داری ڈائریکٹر ہیلتھ پہ ڈالتی ہے، کس طریقے سے؟ نہیں، یہ تو خیر اگر اجازت ہے تو پھر میں تھوڑی بہت وہ کرنے کی کوشش کروں گا. یہ ڈی سی صاحب نے بہت اچھا کیا ہے. اس کو عوام کا دکھ ہے، درد کا احساس ہے. تو اس کا ذمہ داری وہ عوام کے اوپر یا ڈائریکٹر ہیلتھ کے اوپر میرے حساب سے تو نہیں جانا ہے. اس کا ذمہ داری سیدھا سی ایم کے اوپر جانا چاہیے، سیدھا گورنر کے اوپر جانا چاہیے، سیدھا چیف سیکرٹری کے اوپر جانا چاہیے. ذمہ دار یہ لوگ ہیں. آپ اضافہ کریں گے یا نہیں، یہی ہے. ڈی سی صاحب نے یہ محکمہ ہیلتھ کے ڈائریکٹر سیکریٹری، اب جو گانچیا ہاسپٹل میں جو بھی جانی نقصان ہوگا، چاہے وہ معصوم بچے کا ہو یا اس کے ماں کا ہو یا اسپیشلسٹ کے نہ ہونے کی وجہ کسی اور کا ہو، وہ ڈائریکٹر ہیلتھ، سیکریٹری ہیلتھ اور چیف سیکریٹری گورنر وزیر اعلیٰ پہ ہوگی. فلاحی کمیٹی نے جو ٹائم دیا ہے الٹیمیٹم ڈائریکٹر آف ہیلتھ کو، وہ ہمارے لیے قابل قبول ہے. اگر اسی دوران اس کے بعد اگر ڈاکٹر نہ آنے کی صورت میں جو ہم کریں گے، اس کا ذمہ دار بھی ڈائریکٹر آف ہیلتھ ہوں گے.